अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर फ़यालवी। PTI के 8 फरवरी को मीनार पाकिस्तान पर जलसे की दरख्वास्त मुस्तरद। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस ने PTI की दरख्वास्त मुस्तरद करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक लाहौर में फरवरी में बैनुल अक़वामी नौइयत के इवेंट्स हो रहे हैं। क्रिकेट सीरीज़, पार्लिमानी स्पीकर्स कॉन्फ्रेंस हो रही है। लाहौर में हॉर्स एंड कैटल शो और फैज़ अमन मेला भी होने जा रहा है। ज़िला इंतज़ामिया के नोटिफिकेशन के मुताबिक पंजाब हुकूमत में अमन व अमान के लिए आर्मी और रेंजर्स पहले से तलब कर रखी हैं। मीनार पाकिस्तान तारीखी मुकाम है। जलसा खूबसूरती को तबाह करने के मुतरादिफ होगा। PTI को गुज़श्ता साल 21 सितंबर को लाहौर रिंग रोड पर जलसे की इजाज़त दी गई थी। PTI ने NOC की शदीद खिलाफ वर्जी की थी। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। लाहौर में जलसे की इजाज़त न मिलने के बाद PTI की नई हिकमत अमली पूरे पंजाब को जलसा गाह में बदलने का ऐलान कर शुमाली पंजाब के 10 अजला के कारकुनान स्वाबी जलसे में शिरकत करेंगे। चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब आलिया हमजा का मुल्क में मौजूदा हुकूमत और बानी PTI और तहरीक इंसाफ के जलसे से खौफजदा है। आज 9 दिन गुजरने के बाद भी अदालती हुक्म पर अमल दरामद नहीं कर पा रही। इसीलिए बानी PTI की हिदायत के मुताबिक PTI पंजाब अपने अगले लाए अमल का ऐलान कर रही है। शुमाली पंजाब के 10 अजला में बड़ी तादाद में स्वाबी जलसे में शिरकत करेंगे। पंजाब के बाकी तमाम रीजन वस्ती मगरबी और जनूबी और सूबाई सतह पर पुरअमन एहतजाज का एहतमाम करेंगे। फाशिस्ट रजीम ने अपने खौफ की बदौलत एक जलसा रोक कर पूरे पंजाब को जलसागाह में तब्दील कर दिया है। वस्ती मगरबी और जनूबी पंजाब के कारकुनान अपने हलकों में एहतजाज रिकॉर्ड करवाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने 8 फरवरी के इंतखाबात में धांधली की तहकीकात के लिए कमीशन बनाने का ऐलान कर दिया। कमीशन खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन से मुतालिक बद इंतजामी की तहकीकात करेगा। कमीशन तहकीकात करेगा कि आया निगरान हुकूमत ने आम इंतखाबात के बाद इक़्तिदार की मुंतकिली तक कानूनी तौर पर काम किया। कमीशन खैबर पख्तूनख्वा में निगरान हुकूमत की तरफ से जारी तमाम अहकामात का तज्जिया करेगा। कमीशन तयन करेगा कि दफ़ा 144 का नफाज इज़हार राय की आज़ादी से मुतालिक आइनी तहफ़्फ़ुज़ात के मुताबिक था। कमीशन तहकीकात करेगा कि 3 MPO के तहत नज़रबंदी और गिरफ्तारियां क्या कानूनी थीं। कमीशन ये भी जायज़ा लेगा कि हिरासत में लिए गए अफराद को अपनी हिरासत चैलेंज करने का मौका दिया गया था। कमीशन कानूनी तौर पर यह भी देखेगा कि कानून नाफिज करने वाले इदारों के जरिए सियासी कारकुनों की गिरफ्तारी के तरीके के क्या तहकीकात हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कहते हैं कि अपना हक छीनना भी जानते हैं और अपने हक के लिए खड़ा होना भी जानते हैं। 8 फरवरी को यौम सियाह के तौर पर मना रहे हैं। 8 फरवरी के दिन ही हमारे मैंडेट चोरी किया गया। फॉर्म 47 पर बनने वाली हुकूमत जबर और कानून तोड़कर आगे बढ़ती रही। पाकिस्तान की जमहूरियत और आइन के लिए हमें अपना किरदार अदा करना होगा। और इसके साथ ही आपको बताते चलें कि PTI ने धरना देने का कोई ऐलान नहीं किया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं कि पूरी दुनिया में एहतजाज होता है, कभी जमहूरियत को खतरा नहीं हुआ। फॉर्म 47 की हुकूमत को इक़्तिदार जाने का डर है। अवाम के सामने फॉर्म 47 की हुकूमत खड़ी नहीं हो सकती। बानी PTI झुक कर चलने की आदी नहीं है। हम मौलाना फजल रहमान, महमूद खान चकजई समेत सबको साथ लेकर चलेंगे। लंदन में जो फाइनेंशियल सेंटर है दुनिया का, वहाँ पे प्रोटेस्ट होते हैं, लाखों लोगों के प्रोटेस्ट होते हैं। कोई मसला हुआ, जमहूरियत को खतरा हुआ? फॉर्म 47 की पैदावार है, वो अवाम के बहाव के सामने या अवाम के सेंटिमेंट्स के सामने ना इस्टेब्लिशमेंट रुक सकेगी, ना आपकी ये फॉर्म 47 की हुकूमत। इमरान खान साहब नीचे होके किसी के सामने चलने का आदि नहीं है। मौलाना फजल रहमान साहब हो गए, चकजई साहब हो गए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो गई, हम लोग सारों को आउटरीच कर रहे हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि मौलाना फजल रहमान के पास बहुत ज़्यादा तजुर्बा है। PTI के साथ उनकी लंबी रफाकत नहीं चलेगी। PTI इससे सबक नहीं ले रही। ये रवैया ना नवाज शरीफ ने अपनाया, ना ही पीपल्स पार्टी ने अपने दरवाजे बंद किए। आपको बताएं कि मौलाना फजल रहमान का कहना है कि उनके पास तजुर्बा है और ख्वाजा आसिफ ने इस हवाले से कहा है कि PTI के साथ मौलाना की लंबी रेस नहीं चलेगी। ना नवाज शरीफ ने अपने दरवाजे बंद किए, ना पीपल्स पार्टी ने अपने दरवाजे बंद किए। इन्होंने तमाम तर लाइनें क्रॉस कर ली हैं। इस वजह से दे आर फेसिंग दीज प्रॉब्लम्स। PTI उससे गुजरने के यहाँ जो सबक नहीं ले रही कि माजी में वो फेज किस तरह गुजारा गया था। कि मौलाना जो हैं वो बड़े एस्ट्यूट पॉलिटिशियन हैं, बड़ा उनका तजर्बा है, बड़ा उनका एक्सपीरियंस है। लंबी रफाकत नहीं चलेगी उनकी।
علی امین اور میں ایک پیج پر ہوں یا نہ ہوں، لوگ بانی کے ساتھ ہیں۔ ہو سکتا ہے کچھ لوگ میرے اور وزیر اعلیٰ کے درمیان اختلافات چاہتے ہوں۔ پی ٹی آئی رہنما جنید اکبر کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی فیصلہ ملاقات کرنے یا نہ کرنے سے نہیں کرتے۔ لوگ میرے لیے نہیں، بانی پی ٹی آئی کے لیے جلسے میں آئیں گے۔ احتجاج میں سرکاری ملازمین کو روکنے سے متعلق نوٹیفیکیشن کا معلوم نہیں۔ اسلام آباد میں وزیر اعظم شہباز شریف کے سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ آمد۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر گفتگو۔ ملاقات میں مولانا عبدالغفور حیدری، سینیٹر مولانا عطاء الرحمان، مولانا اسد محمود اور محمد اسلم غوری بھی موجود تھے۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کا اجلاس کی اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ جوڈیشل کمیشن نے لاہور ہائی کورٹ کے لیے 9 ایڈیشنل ججز کی منظوری دے دی۔ ایڈیشنل ججز کے لیے خالد اسحاق چودھری، سلطان محمود، جواد ظفر کے ناموں کی منظوری دی گئی۔ ایڈیشنل ججز کے لیے سردار اکبر علی ڈوگر، اویس خالد، ملک جاوید اقبال کے ناموں کی منظوری دی گئی۔ اسی طرح ایڈیشنل ججز کے لیے حسن نواز مخدوم، احسن رضا کاظمی اور ملک وقار حیدر اوان کے ناموں کی منظوری دی گئی، اور لاہور ہائی کورٹ میں 9 ایڈیشنل ججز کی تعیناتی کی منظوری کثرت رائے سے دی گئی۔ غیر سرکاری تنظیم پتن نے اپنی رپورٹ میں انکشاف کیا ہے کہ گزشتہ انتخابات میں ہیرا پھیری، جبر اور دھاندلی کے 64 نئے ذرائع کا استعمال کیا گیا ہے۔ پتن نے ووٹرز کے خلاف جنگ کے عنوان سے رپورٹ کا پہلا حصہ جاری کر دیا۔ رپورٹ میں عوامی مینڈیٹ کی چوری سے متعلق تجزیہ اور وضاحت کی گئی ہے۔ پتن کی جانب سے عام انتخابات 2024 میں دھاندلی کی تحقیقات اور ذمہ داریوں کے تعین کے لیے انکوائری کمیشن قائم کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ملک میں آمریت مزید زور پکڑ رہی ہے۔ عام انتخابات میں بے مثال دھاندلی کے بعد آئین کے ڈھانچے اور روح کو مسخ کرنے کے اقدامات ہوئے۔ بانی پی ٹی آئی نے جیل سے کسی شخصیت کو خط نہیں لکھا۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے بشرا بی بی کی قید تنہائی میں رکھنے کے دعوے کو بے بنیاد اور جھوٹا قرار دے دیا۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل عبدالغفور انجم نے کہا ہے کہ بانی چیئرمین پی ٹی آئی نے جیل سے کسی شخصیت کو کوئی خط نہیں تحریر کیا۔ جیل میں لکھے جانے والے ہر خط کی جانچ سپرنٹینڈنٹ کی ذمہ داری ہے۔ جیل سے کسی کو انتشار، دہشت یا نقصان پہنچانے والا خط بھیجنا ممکن ہی نہیں۔ بشرا بی بی کو قید تنہائی میں رکھنے کا الزام جھوٹا ہے۔ کسی بھی قیدی کو قید تنہائی میں رکھنے کا اختیار صرف عدالت کے پاس ہے۔ ایوانوں سے کٹہروں تک، میدانوں سے کارخانوں تک، معیشت سے سیاست تک، ہر ایک کی آواز۔ ABN نیوز۔ ملک بھر میں ABN نیوز کی دوسری سالگرہ کی تقریبات منعقد کی گئیں۔ مرکزی تقریب اسلام آباد ہیڈ آفس میں ہوئی۔ سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ معیاری صحافت، غیر جانبدار رپورٹنگ اور عوام کا اعتماد، تحریر سے تصویر تک کے سفر کو 2 سال مکمل۔ اسلام آباد ہیڈ آفس میں 2 سال سے جاری سوچ کے سفر کی سالگرہ کی شاندار تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب میں سیاسی و سماجی شخصیات، سینئر صحافیوں نے بھرپور شرکت کی۔ سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف نے سالگرہ کا کیک کاٹا۔ انہوں نے کہا ABN نیوز نے مختصر وقت میں اپنی غیر جانبداری اور مستند صحافت سے عوام کے دل جیت لیے۔ اپنے بھائی جناب مہتاب احمد خان صاحب کو، جناب محسن بلال صاحب کو اور ABN کی ساری ٹیم کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ABN نے جس خوبصورت صحافت کا، جن خوبصورت نشریات سے اور پاکستان کے عوام کو بہترین قسم کی میں سمجھتا ہوں کہ خبریں اور معلومات مہیا کی ہیں، اس پر میں ان کو خراج عقیدت اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ روزنامہ اوصاف کے چیف ایڈیٹر اور ABN نیوز کے چیئرمین راجہ مہتاب خان نے کامیابی کو ٹیم ورک کا نتیجہ قرار دیا۔ ان کا کہنا تھا، ہماری اولین ترجیح ہمیشہ معیاری صحافت اور سچائی پر مبنی خبریں فراہم کرنا رہے گا۔ دنیا ہے، اس میں بے شمار چینلز ہیں، لیکن ABN جو ہے وہ اس نے اپنا ایک منفرد انداز اپناتے ہوئے جو اوصاف کی 27 سالہ پالیسی تھی اس پہ چلتے ہوئے تھوڑے سے عرصے میں اپنا ایک بہت بڑا نام بنایا ہے۔ میں آج دکھی دل سے یہ بھی کہوں گا کہ ہمارے چند ساتھی جو ہیں وہ آج اس دنیا میں نہیں ہیں، جنہوں نے اوصاف میں ہمارا ساتھ دیا۔ اللہ تبارک تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ میں اپنی ساری ٹیم کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو اور ان کی فیملیز کو محفوظ رکھے۔ چیئرمین سویٹ ہومز زمرد خان نے ABN نیوز کی ٹیم کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دی۔ اوصاف کا جو معیار تھا
पूरी दुनिया के अंदर जो हकीकी ख़बर देने का ABN न्यूज़ ने माशाल्लाह उस मेयार को कायम रखा पूरी दुनिया में। महताब खान साहब, मोहसिन बिलाल साहब और जितनी भी ABN न्यूज़ की पूरी टीम है, मैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। और ABN न्यूज की सालगिरह के मौके पर कराची, लाहौर, पेशावर, कोयटा समेत मुल्क भर में तकरीबात का इनेकाद किया गया। 2 साल पहले शुरू किया गया सफर सिर्फ एक आगाज है। ABN न्यूज हमेशा सच का सफर जारी रखेगा, अवामी उमंगों का तर्जमान बनेगा, क्योंकि हम हैं कौम की सोच। आपको बताएं कि ABN न्यूज़ के 2 साल मुकम्मल। आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में तकरीब का इनेकाद। दूसरी सालगिरह का केक सेक्टर कमांडर ISPR आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान ब्रिगेडियर तारिक, सदर YJF सरदार नईम चुगताई समेत दीगर सहाफ़ियों ने केक काटा। ABN की दूसरी सालगिरह के मौका पर सेक्टर कमांडर ISPR ने कहा कि ABN की दूसरी सालगिरह के मौका पर नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हैं। आपको बताएं कि उन्होंने इस उम्मीद का इजहार किया कि ABN न्यूज़ हमेशा की तरह आगे भी अवामी मसाइल को उजागर करता रहेगा। मुजफ्फराबाद की पूरी टीम को अवामी इशूज़ उजागर करने पर मुबारकबाद पेश करते हैं। सालगिरह की तकरीब से सदर YJF सरदार नईम चुगताई ने गुफ्तगू करते हुए कहा, ABN ने 2 साल की कलील मुद्दत में नेशनल मीडिया में अपना नाम बनाया। ABN ने न सिर्फ मुजफ्फराबाद में दफ्तर बनाया बल्कि रोज़गार के मौके भी मुयस्सर किए।